बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। बहुत कुछ है जी, बहुत कुछ हाथ लग गया है, बहुत सारे सबूत, बहुत सारी बातें। कुकड़ी गैंग तो नंगा होने वाला है। जलील नेक्सस को पूरी दुनिया में जो है ना सिर्फ जलालत मिली, बल्कि यकीन करें कि उनके जो पोल खुल रहे हैं उसके बाद पता चलता है कि जो हीर रांझा और जो क्या कहते हैं उसको, रोमियो जूलियट की बकवासियां सुना रहे हैं वो इनके घर की कहानी है, लेकिन ये अब उसके साथ मंसूब कर रहे हैं। बच्ची के साथ आखिरी बार लाहौर के दारुल अमान में क्या हुआ, ये हकीकतें भी खुल चुकी हैं। मैं आपको बताती चलूं कि सस्ती अदाकारा और जाली मौला जट जो है वो क्यों जाते हैं बच्ची से मुलाकात करने। और सस्ती अदाकारा ने जो कहानी सुनाई थी कि वो तो अंदर नहीं गई, उसकी तो मुलाकात नहीं हुई, उसने कहा कि जी मैं ना जाऊं, मैं मीडिया पर्सन हूं, लोगों ने मुझे समझाया कि मैं अंदर ना जाऊं, तो मैं अंदर नहीं गई, मैं गाड़ी में अपने शोहर के साथ बैठ के ना लेस खाती रही। तो उसकी हकीकत भी खुल गई है कि किस तरह से ये बेगैरत लोग बेगैरती पे उतरे हुए हैं। सस्ती अदाकारा आखिरी बार बच्ची से लाहौर के दारुल अमान में मिलती है, ना सिर्फ मिलती है बल्कि उसको ब्लैकमेल किया जाता है, उसको डराया जाता है, उसको धमकाया जाता है, उससे ब्लैंक पेपर्स पे जो है सिग्नेचर करवाए जाते हैं, अंगूठे लगवाए जाते हैं। बच्ची को कुछ नहीं पता था कौन मेरा जो है वो जाली मौला जट कौन है, वो क्या कहानी सुना रहा है, कुछ भी नहीं पता। सस्ती अदाकारा ने अंदर जाकर अपने सस्तेपन का मुजाहरा किया, बच्ची को ब्लैकमेल किया, बच्ची की वीडियोस दिखाई, उसको बच्ची को डराया धमकाया कि भाई अब तुम्हें लाहौर से जब कराची लेकर जाया जाएगा, तुमने कोई बात की, तुमने अपने वालिदैन का साथ दिया, तुमने कोई भी हमारे खिलाफ बात की, मेरा नाम लेने की कोशिश की, तो तुम्हें तबाह बर्बाद कर देंगे। और मेरे लिए तुम्हें बर्बाद करना कोई मुश्किल चीज नहीं है। मैं तो पता नहीं कितने लोगों की जिंदगियां बर्बाद करती आई हूँ, और मेरी जो फैमिली है, मेरा फैमिली बैकग्राउंड तो सब जान ही चुके हैं। तो बेहतर ये है कि तुम चुप चपाती जो है, अगर तुम्हें जाना भी पड़ता है कराची, तो तुमने मेरे खिलाफ, हमारे पूरे नेक्सस के खिलाफ कुछ भी नहीं बोलना। तो जो आखिरी बार इसने बकवास की थी, झूठ बोला था कि लाहौर के दारुल अमान में मैं नहीं मिलने गई, मैं बाहर बैठी रही थी, तो उसका भी कलाकमा हो चुका, उसका पोल खुल चुका है कि ये ना सिर्फ बच्ची से मिली थी बल्कि इसने बच्ची को झंझोड़ा था, इसने बच्ची को जो है वो काफी देर तक डराया था, धमकाया था और कहा था कि मैं तुम्हारे सारे बाल काट दूंगी, मैं तुम्हें बहुत मारूंगी, पीटूंगी अगर तुमने ऐसा कुछ कहा या तुमने मेरे खिलाफ कोई भी बयान देने की कोशिश की। तो जो ब्लैंक पेपर्स पे सिग्नेचर करवाए गए थे, सस्ती अदाकारा ने बहुत सारे पेपर्स अपने पास रख लिए थे और उन्हीं पेपर्स पे सस्ती अदाकारा ने खत लिखे थे। खत लिखकर उसे ज़ारा काज़मी से मंसूब किया था कि ये देखो ज़ारा काज़मी की राइटिंग है, ये देखो ज़ारा काज़मी के जो सिग्नेचर मौजूद हैं। तो ये आखिरी बार मुलाकात करके इन्होंने बड़ी बेगैरती की थी। लाहौर के दारुल अमान में बच्ची से मुलाकात की थी, ये कह के कि हम बच्ची का साथ दे रहे हैं, हम बच्ची का अच्छा कर रहे हैं, हम बच्ची के अपने हैं। लेकिन बच्ची इतनी सहम गई थी, वो जो आखिरी मुलाकात थी उसने बहुत असर दिखाया और बच्ची तकरीबन जो कराची के 3-3.5 माह बच्ची वहां पे रही है, वो बहुत ज्यादा डरी सहमी रही जब तक वालिदैन से उसकी मुलाकात नहीं होती। हर एक चीज का पोल तो खुल चुका है, हर एक चीज का कल्ला कमा तो होना है ना। मैं वो तो कहती हूँ कि हर अंधेरी रात के बाद एक सवेरा तो होता है, और अब वो दिन चढ़ चुका है, खूबसूरत दिन चढ़ चुका है। तुम लोगों ने जो करना था, जो तुम लोगों ने करना था, वो तो अंधेरी रात की तरह हम बच्ची को भुला ही देंगे। वालिदैन जो है सपोर्ट सिस्टम है, वालिदैन सब कुछ अच्छा कर देंगे। वालिदैन जो है वो अब उसका हीलिंग सिस्टम जो है वो शुरू हो चुका है। बच्ची अब हील हो रही है, उन जख्मों से निकल रही है, ट्रॉमा से निकल रही है। लेकिन साथ साथ बच्ची वो सारी बातें बता रही है जो तुम लोगों ने बेगैरती की थी। सबसे बड़ा झूठ बेनकाब हो चुका है। ज़ारा काज़मी से आखिरी बार लाहौर के शटर होम में ये सस्ती अदाकारा मिलने गई थी, इससे बच्ची को डराया था, बच्ची को झंझोड़ा था, बच्ची के बाल काटने की धमकी दी थी और जाली पेपर्स पे, ब्लैंक पेपर्स पे, कोरे कागजों पर जो है वो सिग्नेचर करवाए गए थे बच्ची से, ताकि उसको आगे चल के इस्तेमाल किया जा सके। और अपनी मर्जी के उन्होंने बहुत सारे बयानात बच्ची से जो है रिकॉर्ड करवाए थे, वहां पर बच्ची से बहुत सारी चीजें इन्होंने लिखवाई थी ताकि वक्त आने पर उसे इस्तेमाल किया जा सके, और फिर उसने इस्तेमाल भी किया। सस्ती अदाकारा के मुंह से ये बात निकल गई है लाइव सेशन में कि ज़ारा काज़मी मेरे साथ राब्ते में रहती थी, उसके बाद एकदम डरी, और उसके बाद उसको याद आया ओहो ये क्या हो गया। तो उसने कहा कि नहीं, ज़हीर जो है, ज़हीर का नंबर मेरे पास है। सस्ती अदाकारा ने एकदम से मामला उस टाइम भी मोड़ लिया था। तो मैं आपको बताती चलूं कि ये मुकम्मल तौर पे झूठ और फेक स्टोरीज इन्होंने उड़ाई थी कि मैं जो है अंदर जाती हूँ, मैं मुलाकात नहीं करती। ये मुकम्मल तौर पे झूठ है। ये भी बेनकाब हो चुका है कि इसने आखिरी दिन लाहौर के दारुल अमान में बच्ची के साथ क्या कुछ किया था। इन्होंने बच्ची को अंदर जाके ये तक बोला कि हम जो है तुम्हें बर्बाद कर देंगे। इस सस्ती अदाकारा का बहुत मेन रोल है इस सारे के सारे अगवा में, इस सारे के सारे मामले में। इसने हर उस इंसान की आवाज़ दबाने की कोशिश की जो हक और सच पे बोलता रहा। इसने मेरा नाम मुतादिद बार ज़ारा काज़मी के मुंह से निकलवाया,
آپ دیکھیں گے ہم ابھی بچی کو نہیں, بچی کا سوشل میڈیا پر یا میڈیا پر آ کر بیانات دینا بنتا ہی نہیں ہے. بہت ہو گئے بیانات بھائی, اب کیا کرنا, بیانات کا چار ڈالنا ہے تم لوگوں نے. اب بیانات نہیں ہوں گے, اب عدالت میں جا کر جو ہے وہ ٹرائل چلے گا, ان کو سزائیں ملے گی, بچی وہاں پر آ کر بولے گی. بچی بڑی پرسکون ہے الحمدللہ, بچی بہت ریلیکس ہے. اسی طرح والدین بھی ریلیکس ہیں. یہ کہتے تھے کہ بچی کے والدین مارتے تھے, پیٹتے تھے, یہ وہ اندر کی گندگی ہے جو تم لوگوں کی تھی. تم جو بچی کے ساتھ کرتے تھے, تم نے اس کو پورٹری کرنے کی کوشش کی. میں آپ کو کیا کیا بتاؤں, میرے پاس ایسی انفارمیشن آ رہی ہے, میرے پاس ایسی چیزیں آ رہی ہیں کہ میں ان لوگوں کو سیلیوٹ پیش کرتی ہوں جو مکمل طور پہ اس سارے کے سارے کیس میں میرے ساتھ بندے رہے. یعنی کہ کچھ لوگ ہیں, کچھ ایسے جرنلسٹ جنہوں نے جو اس کیس کو فالو نہیں کر رہے تھے, لیکن وہ مجھے بہت ساری چیزیں بتا رہے تھے. کچھ انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں جن کے ساتھ میں رابطے میں تھی, وہ مجھے بہت کچھ بتا رہے تھے. میں ان کا نام نہیں لے سکتی تھی جو بندے میرے ساتھ کنیکٹڈ تھے, لیکن جو باتیں انہوں نے کہیں, میں نے آپ کو جو باتیں بتائیں وہ ایز اٹ از جو ہے ویسی ہی ہے. مہدی کاظمی تم سے نفرت کرتا ہے, وہ تمہیں مار ڈالے گا, اور اس نے اگر تمہیں نہ مارا تو ہم تمہیں تباہ و برباد کر دیں گے. یہ آخری بار بچی سے لاہور کے دارالعلوم میں جا کے ملاقات میں بات کی گئی ہے, اور ہم تمہیں پاتال سے بھی ڈھونڈ لیں گے. اگر تم کہیں پہ چھپنے کی یا والدین کے پاس جانے کی کوشش کرو گے تو ہم تمہیں تباہ کر دیں گے. ہمارا نام تم نے کسی صورت نہیں لینا. بچی تو انٹرویوز اور لائیو سے پہلے جو ہے بچی کو مارا پیٹا جاتا تھا. بچی جو ہے جب ویڈیوز بنائی جاتی تھی اس کو کلوروفارم سے منگایا جاتا تھا, اور اس کو جو ہے وہ بیچاری نیم بے ہوشی کی حالت میں جو اس سے کرتے تھے, ایک وہ کہتے نہیں کہ روبوٹ تھا, اس روبوٹ کو اپنے مطابق استعمال کرتے تھے. وہ ظہیر جو ہے اس نے ہاتھ پاؤں پکڑا ہوتا تھا اس کا, اور جو بھی یار یہ معاملات کرتے تھے. مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے, مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے. یہ محبت کی داستانیں بنانے کی جو کوشش کی گئی ہے نا, یقین کریں یہ بہت ہی خوفناک حد تک بری ہے. بچی نے جی اس جعلی مولا جٹ کا رول بھی بتا دیا ہے جو کہتا ہے کہ جی بچی اپنی مرضی سے اگر والدین کے ساتھ جائے گی تو میں کھڑا ہوں گا. تو یار تم کھڑے ہونا, کیوں نہیں کھڑے ہو رہے, تم کیوں نہیں کھڑے ہو رہے؟ ویسے تو بچی کو تمہارے کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے, نہ پاکستان کے عوام کو کھڑے ہونے کی ضرورت ہے, لیکن ایک مرد, ایک انسان اپنی زبان سے پہچانا جاتا ہے. جب گند گھولنے کے لیے تم لوگ سارے آئے تھے تو اپنی زبان پہ قائم رہو نا. تم نے کہا تھا کہ میں بچی کا ساتھ دوں گا اگر وہ والدین کے ساتھ جانے کی کوشش کرتی ہے یا پلان کرتی ہے یا وہ بتاتی ہے, تو پھر تم کھڑے ہو, کیوں نہیں کھڑے ہو رہے؟ کیوں آ کر ہنسی ٹھٹھے میلے اپنی اندر کی بےغیرتی چھپانے کے لیے ہنس رہے ہو؟ اپنے اندر کی بےغیرتی اور گناہ اپنے جو تم نے کیے ہیں وہ چھپانے کے لیے بےغیرتوں کی طرح ہنس رہے ہو. ہنسو, جس نے جتنا ہنسنا ہے ہنسے. میں کہتی ہوں بے شرم نیچ لوگ اب آ کے ہنس رہے ہیں. لگتا ہے کہ جی اب جو ہے ذلیل نیکسس کو اپنے خاندان کی لڑکیاں انہیں فراہم کرنی پڑیں گی, یا اپنے گھر کی لڑکیاں فراہم کریں گے, کیونکہ زارا کاظمی تو ان کے چنگل سے نکل چکی ہے اور پاکستان کی عوام کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ کس طرح سے بچانا ہے. تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ ان لوگوں نے نہ بچی کا نکاح ہوا, ٹھیک ہے, مجھے بہت زیادہ شک تھا کہ بچی کا کوئی نکاح نہیں ہوا, ہمارے پاس ثبوت نہیں تھے, چیزیں نہیں تھیں. بچی خود بتائے گی عدالت میں جا کے کوئی نکاح نہیں ہوا, نکاح خواہ ساری باتیں سچی بول رہا تھا. اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ بچی جو ہے اس کو بڑا مارا پیٹا گیا, بہت زیادہ مارا پیٹا گیا. بچی کے چہرے پہ جو نیل کے نشان تھے وہ ایسے نہیں تھے, وہ آپ اور میں نہیں بناتے تھے, وہ بچی کو مارا پیٹا جاتا تھا. یقین کرے کہ میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے. بچی نے ان 3-3.5 مہینے وہاں پر کیا کچھ برداشت کیا ہوگا, خدا کی قسم دل روتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کرے گا. یہ کبھی جو ہے وہ سکون نہیں پا پائیں گے, کیونکہ انہوں نے جتنی بےغیرتی بچی کے ساتھ کی ہے نا, یقین کریں کہ مہدی علی کاظمی کی ہمت تھی جو اپنی بچی کو لے کر آ گیا, ورنہ ایسے بےغیرت لوگوں کے چنگل سے بچی کو نکالنا بہت مشکل ہے. حق اور سچ کی جیت ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. آپ لوگ جو ہے مہدی علی کاظمی کا ساتھ اسی طریقے سے دیتے رہیں, کیونکہ اب کورٹ سے انصاف ملے گا. مہدی کاظمی کو کورٹ پہ بہت بھروسہ ہے, ہم سب کو اپنی عدالتوں پہ بہت بھروسہ ہے. ہم نہ صرف انصاف دلائیں گے بچی کو, بلکہ ان درندوں کو نیست و نابود بھی کریں گے.